बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। नमाज नींद से बेहतर है। जल्दी जल्दी उठिए और नमाज फज्र अदा करें। वो अपने मखसूस अंदाज में ये अल्फाज अदा करता हुआ चला आ रहा था। ये उस शख्स का मामूल था कि फज्र की अजान होती उसके 5 या 10 मिनट बाद आ जाता। मौसम की शिद्दत से बेपरवाह अपनी ड्यूटी देने पर मजबूर था। शायद किसी मजहबी जमात से ताल्लुक़ था। मैं वज़ू करते हुए इस नुक्ते पर गौर कर रहा था। भाई बहुत बाहिम्मत इंसान है। मैं दिल ही दिल में उससे मुतासिर हो रहा था। धुंध ने पूरी गली को अपनी लपेट में लिया हुआ था। आम इंसान तो फजर के लिए वजू करने के 100 दफा इरादा बांधते थे, फिर कहीं जाकर लिहाफ से निकलने की हिम्मत होती। मैंने वजू किया और बाहर निकल आया। वो भी गली में ही था और अपनी मखसूस सदा लगा रहा था। मैं पास से गुजरा तो उसने मेरी तरफ देखा, सलाम किया और आगे बढ़ गया। सर्दी की वजह से उसने अपना चेहरा चादर से छुपा रखा था। उसके सलाम में पहल करने पर मुझे कुछ शर्मिंदगी सी हुई। हम तो शायद नाम के मुसलमान हैं। मेरा ज़मीर मुझे मुलामत कर रहा था। मैंने नमाज फ़ज्र के कुछ वज़ाइफ अदा किए जो मुझे मस्जिद के इमाम साहब ने बताए थे। मैं नौकरी के लिए बहुत परेशान था। दुआ मांग कर मेरे दिल को बहुत सुकून मिला। घर आया तो अम्मी ने नाश्ता तैयार किया हुआ था। मैं नाश्ता करके तैयार हुआ और अम्मी से ढेरों दुआएं ली। आज मेरा इंटरव्यू था। मैं ऑफिस पहुंचा जहां इंटरव्यू के लिए बुलाया गया था। इंटरव्यू बहुत अच्छा हुआ था। मुझे बहुत उम्मीद थी कि यहाँ ज़रूर जॉब मिल जाएगी। 1 हफ्ता गुजर गया मगर जॉब के हवाले से कोई खुशखबरी ना मिली। अम्मी बहुत परेशान थी। अली बेटा, नौकरी के हवाले से कोई खबर नहीं आई। अम्मी फिक्रमंदी से पूछ रही थी। आ जाएगी अम्मी, आप फिक्र मत करें, मैं कोशिश कर रहा हूँ। और साथ मैंने अपनी परेशानी छुपाते हुए नॉर्मल अंदाज में अम्मी को तसल्ली दी। इंशाअल्लाह सब खैर ही होगा। अम्मी मेरी तसल्ली पर मुतमईन होते हुए बोली। मैं अपनी कमज़ोरी अम्मी के सामने जाहिर नहीं करना चाहता था, क्योंकि अगर मैं ही परेशान दिखता तो वो बेचारी इस उम्र में कैसे हौसला करती। मैं रोज़ कहीं न कहीं इंटरव्यू के लिए निकल जाता, मगर कहीं से मुस्बत जवाब नहीं मिलता। तालीमी काबिलियत होने के बावजूद मैं धक्के खा रहा था, सिर्फ इसलिए कि मेरे पास सिफारिश नहीं थी। किसी बड़ी शख्सियत से मेरे ताल्लुकात नहीं थे। फजर की अजान हो रही थी। आज मेरा नमाज पढ़ने और वज़ाइफ पढ़ने को बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा था। शायद मायूसी तारी हो रही थी कि इतने दिनों से तो पढ़ रहा हूँ, अभी तक नौकरी तो मिली नहीं। मायूसी ने मेरा घेराव किया हुआ था। मैं कान लपेट कर पड़ा था कि उस अजनबी की आवाज़ आई। कब्र में पहला सवाल नमाज का होगा। आज उसने एक नए जुमले का इजाफा किया था। मेरे दिल पर उस जुमले का ऐसा असर हुआ कि मैं फ़ौरन बिस्तर से निकल आया, वज़ू किया और बाहर आ गया। वो अभी गली में ही था। मैंने जल्दी से सलाम में पहल की। आंखों के अलावा उसका बाकी चेहरा चादर से छुपा हुआ था। मेरे सलाम करने पर उसकी आंखें मुझे मुस्कुराती हुई महसूस हुई। वो बहुत शफकत से मेरी जानिब ही देख रहा था। मेरे सलाम का जवाब देकर वो चला गया। अब रोज़ ही मेरी उस शख्स से मुलाकात होने लगी। वो बहुत अच्छी गुफ्तगू करता था। लंबा कद, सफ़ेद शलवार कमीज़ और स्याह चादर के साथ वो मेरे बहुत मुतासिर था। आज बातों के दौरान उसने चेहरे पर से चादर हटा दी। वो उम्र से 35 साल का लग रहा था। उसका चेहरा इंतहाई नौरानी और लबों पर बेहद मेहरबान मुस्कुराहट थी। क्या आपका ताल्लुक़ किसी मजहबी जमात से है? मैंने एकदम सवाल किया। नहीं, उसने नफ़ी में सर हिलाते हुए कहा। तो आपको इस काम का कोई मुआवजा मिलता है? मेरा मतलब है उजरत वगैरह, मैंने वजाहत करते हुए कहा। अरे नहीं, मेरा ताल्लुक़ ना तो किसी मजहबी जमात से है और ना ही मैं किसी इदारे का तनख्वाहदार मुलाजिम हूँ। मैं तो सरवरे कौनैन व मकां का बस अदना सा ग़ुलाम हूँ। मेरी इस कोशिश से अगर एक मुसलमान भी नमाजी बन जाता है तो यही मेरी उजरत है। हाँ, मेरे बड़ों ने मुझे ये काम सौंपा है। जब तक उनका हुक्म होगा अदा करता रहूँगा। उसने बड़ी तफसील से बताया। अगर आपको बुरा न लगे तो आपका नाम पूछ सकता हूँ? मैंने घबराते हुए एक और सवाल कर डाला। नोमान, उसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। आप कहाँ रहते हैं? मैं सारी बातें आज ही पूछना चाह रहा था। जमात खड़ी होने वाली है, इसका जवाब फिर सही, वो कहकर तेज तेज कदमों से चलता हुआ मस्जिद में दाखिल हो गया। वो इस कदर तवज्जो से नमाज पढ़ रहा था कि मुझे अपनी नमाज का सोचकर भी
शर्मिंदगी होने लगी थी। एक बात मैंने हमेशा नोट की थी कि नोमान मस्जिद में तो मेरे साथ आता था, मगर निकलते वक्त कभी नजर नहीं आता था। पता नहीं इतनी तेजी से वो कहाँ चला जाता था। एक दिन मैंने जल्दी जल्दी नमाज अदा की और नमाज के बाद नोमान पर नजर रखने के लिए मुझे बाहर जाकर खड़ा होना पड़ा। इतनी देर में अम्मी का फोन आ गया और मैं उसमें उलझ गया कि नोमान मेरे जहन से निकल ही गया। आप नमाज के बाद दुआ नहीं मांगते? मैंने नोमान से सवाल किया। वो मेरी तरफ देखकर मुस्कुराने लगा। मुझे लगा कि उस सवाल के दरपर्दा जो असल बात पूछने का मकसद है वो नोमान जान गया था। मुझे कुछ शर्मिंदगी सी महसूस हुई। नोमान खामोश रहा। उसने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। मैंने भी इरादा किया कि नोमान से उसकी ज़ात के बारे में ऐसे फजूल सवाल नहीं करूँगा। अब मैं जल्दी उठ जाता, पहले ही वज़ू कर लेता ताकि टाइम से वहाँ पहुँच जाऊँ, ज़्यादा से ज़्यादा नोमान से बातें कर सकूँ। पता नहीं क्यों मुझे उससे बातें करना अच्छा लगने लगा। कोई न कोई अच्छी बात सीखने को मिल जाती थी। आज उसके पास इस कदर अच्छी खुशबू आ रही थी जैसे कोई बहुत उम्दा इत्र लगाया हो। अभी मैं खुशबू के बारे में सोच ही रहा था कि उसने जेब से एक छोटी सी अत्र की बोतल निकाली और मेरी तरफ बढ़ा दी। ये लो। नुमान मेरी तरफ देखते हुए बोला। नहीं, मैं नहीं ले सकता, मैंने हिचकिचाते हुए कहा। अरे इनकार मत करो, दोस्ती का पहला तोहफा समझकर कबूल कर लो। ये कहते हुए उसके लबों के साथ उसकी आंखें भी मुस्कुरा रही थी। दोस्ती, इस लफ्ज़ को मैंने अपने लिए एजाज़ समझा। मैंने शुक्रिया कहकर उसका तोहफा कबूल कर लिया। मैं अपनी सोचों में मगन था कि नुमान बोला, अल्लाह बड़ा करीम है। हम मतलब के लिए उसके सामने सजदा करते हैं, मगर फिर भी वो हमें नवाजता है। नुमान के मुंह से ये अल्फाज सुनकर मैं घबरा गया। मुझे लगा कि वो मेरा नमाज पढ़ने का असल मकसद जान गया है। मैंने नज़रें चुरा ली। मैं अपनी कज़न हुमा को पसंद करता था। वो मेरी खालाजाद थी। मैंने ग्रेजुएशन कर ली थी मगर अभी तक जॉब की कोई सूरत नहीं बनी थी, तो मैंने अपना मसला मस्जिद के इमाम साहब के सामने बयान किया। उन्होंने बाजमात नमाज अदा की और कुछ वज़ाइफ पढ़ने को बताए। आज जब नमाज के बाद दुआ के लिए हाथ उठाए तो मुझे नुमान की बात याद आ गई। मुझे अपना आप अल्लाह के सामने बड़ा मतलबी सा लग रहा था। हम इंसान भी कितने खुदगर्ज होते हैं ना, कभी शुक्र अदा नहीं करते, हमेशा मांगते हैं और वो हमें नवाजता रहता है। वो हमसे 70 माओं से भी ज़्यादा प्यार करता है, मगर हमारी ज़िंदगी में तो इतना वक्त ही नहीं कि हम उसकी इबादत के लिए टाइम निकालें। मोहब्बत तो बहुत दूर की बात है, और कुछ ना मिलने पर फौरन शिकवा करते हैं कि इतनी देर से नमाज पढ़ रहा हूँ, मेरा फलाना काम नहीं हुआ, या इतनी देर से दुआ मांग रहा हूँ, मेरी फलां हाजत पूरी नहीं हुई। वाकई वो बहुत करीम और रहीम है। मेरी आंखों में आंसू आ गए। नुमान ये एक और बात सिखाई थी मुझे। सुबह मेरी नुमान से मुलाकात हुई तो मैं खिलाफ मामूल खामोश सा था। क्या हुआ, परेशान हो? नुमान ने मेरी तरफ देखते हुए पूछा। जी, मैं मुख्तसर बोला। मुझे बताओ, शायद मैं कोई मदद कर सकूं। वो हमदर्दाना लहजे में बोला। मैं अपने खालाजाद से शादी करना चाहता हूँ, मगर बेरोजगारी आड़े आ रही है। मैंने अपना मसला उसे बताया। बहुत तवज्जो से वो मेरी बात सुन रहा था। कुछ देर गौर करने के बाद उसने अपनी जेब से एक कागज़ निकाला और मुझे पकड़ा दिया। अली, तुम जब इंटरव्यू के लिए जाओ तो जो शख्स तुम्हारा इंटरव्यू ले रहा हो उसकी मेज़ के नीचे हिस्से में ये नज़र बचा कर चिपका देना, तुम्हारा काम हो जाएगा। नुमान संजीदगी से बोला। मैंने मज़ीद कुछ पूछने के लिए मुंह नहीं खोला था। उसने हाथ के इशारे से कहा कि जमात निकल जाएगी। पता नहीं क्यों मुझे लग रहा था कि आज मुझे ज़रूर नौकरी मिल जाएगी। मैंने अम्मी से दुआएं ली और घर से निकल गया। ऑफिस पहुंचा तो देखा सिर्फ 2 सीटें और उम्मीदवार लातादाद। मेरा तो हौसला ही टूट गया। मेरी बारी आई, मैं कमरे में दाखिल हुआ तो उस शख्स फ़ोन पर किसी से बात कर रहा था। मैंने मौका गनीमत जानते हुए वो कागज़ नुमान ने जो मुझे दिया था मेज़ के निचले हिस्से में चिपका दिया, क्योंकि उसने फ़ोन करते हुए मुझे इशारे से बैठने के लिए कहा था, जो मेरे लिए फ़ायदेमंद साबित हुआ और मैंने मौके से फ़ायदा उठा लिया। उस अफसर ने मेरे कागजात बेदिली से देखे और बगैर इंटरव्यू लिए मुझे कहा, सॉरी, आपकी तालीम इस सीट के लिए नाकाफ़ी है, आप जा सकते हैं। मेरा दिल धक से रह गया। मैंने मायूसी से अपने कागजात उठाए और मुर्दा कदमों से चलता हुआ कमरे के दरवाजे तक ही पहुंचा था कि फ़ोन की बेल बजी। उस शख्स ने किसी से बात की और फ़ोन बंद करते हुए मुझे आवाज़ दी, मिस्टर अली। मैंने मुड़कर देखा तो वो शख्स मुझे ही बुला रहा था। मुझे अंदाज़ा ही नहीं था कि आपके पीछे इतनी बड़ी सिफारिश है। वो शख्स मुझे मुस्कुराती हुई नज़रों से देख रहा था, यानी मुझे जॉब मिल गई थी। मैं खुशी से पागल हो रहा था। अम्मी को खुशखबरी सुनाई, वो खुशी से निहाल हो गई। ज़िल्ले हुमा को भी बताया, मगर असल बेचैनी तो नुमान को बताने की थी।
میں نے پتہ نہیں کیسے رات گزاری. صبح اذان سے پہلے ہی اٹھ کر کھڑا ہو گیا, وضو کیا اور نعمان کے انتظار میں گلی میں ٹہلنا شروع کر دیا. نعمان کی آواز دور سے آتی ہوئی سنائی دی. اس پر نظر پڑتے ہی میں خوشی سے دوڑتا ہوا اس کے قریب پہنچ گیا. لگتا ہے نوکری مل گئی ہے, نعمان نے مسکراتی ہوئی نگاہوں سے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا. لیکن آپ کو کیسے پتا چلا؟ میں نے حیرانگی سے پوچھا. دوست اپنے دوستوں پر نظر رکھتے ہیں, اسی لیے دوست کا غم یا خوشی بنا بتائے پتا چل جاتی ہے, نعمان گہرے انداز میں بولا. تو پھر دوستی پکی. میں نے جوش سے ہاتھ آگے بڑھایا. سوچ لو, برداشت کر لو گے؟ نعمان مجھے جانچتی ہوئی نظروں سے دیکھ رہا تھا. کیا مطلب؟ میں ناسمجھی سے بولا. مطلب یہ کہ دوستی برداشت کرنے کی ہمت ہے, نعمان پراسرار لہجے میں بولا. ایک تو آپ کی باتیں بہت عجیب ہیں. میں نے مصنوعی ناراضگی دکھائی. اچھا ہاتھ تو ملائیں, میں نے اصرار کیا. نعمان نے چادر سے ہاتھ نکالا اور میرا ہاتھ تھام لیا. نعمان سے ہاتھ ملاتے ہوئے میری چیخ نکل گئی. میرا ہاتھ بالکل سرخ ہو گیا, جیسے آگ لگ گئی ہو. میں درد سے وہیں زمین پر بیٹھ گیا. درد کی شدت سے میں نماز بھی پڑھنے نہ جا سکا. گھر آیا تو امی نے مجھے دیکھا. بہت سے ٹوٹکے کیے مگر جلن ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی. میڈیکل اسٹور کھلنے میں کافی دیر تھی. میں کافی دیر تک برف لگاتا رہا. وقتی سکون کے بعد پھر وہی درد شروع ہو جاتا. ایک پل سکون نہیں آ رہا تھا. سارا دن درد کی شدت اتنی رہی کہ میں نعمان کو تو جیسے بھول ہی گیا. رات کو نیند نہیں آ رہی تھی جلن کی وجہ سے. میں بے چینی سے کروٹیں بدل رہا تھا کہ اچانک نعمان سے ہاتھ ملانے کا واقعہ یاد آ گیا. پتہ نہیں کیوں مجھے نعمان سے خوف آ رہا تھا. مجھے ایک بات سوچ کر انتہائی حیرت ہوئی کہ جب میں جلن سے بے حال ہو رہا تھا, نعمان اس وقت ایک دم کہاں چلا گیا. رات کو پتہ نہیں کب آنکھ لگی. دیر سے سونے کی وجہ سے صبح اذان کے وقت آنکھ نہ کھل سکی. دروازے پر دستک ہوئی. امی نے آ کر بتایا کہ کوئی نہیں ہے. دوبارہ دستک ہونے پر میں اٹھا اور دروازہ کھول کر باہر نکلا. دیکھا تو نعمان کھڑا مسکرا رہا تھا. کیسے ہو دوست؟ نعمان نے پوچھا. آج مجھے نعمان سے خوف محسوس ہو رہا تھا. میں کچھ بول ہی نہیں پایا تھا. ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں. وہ جیسے میری ایک ایک سوچ پڑھ رہا تھا. اس کے کہنے پر میں حیرانگی سے اسے دیکھنے لگا. حیران ہو؟ نعمان مزید بولا. ہاں, میرے منہ سے اچانک نکلا. تم ہی ہاتھ ملانے کی ضد کر رہے تھے. میں نے تو پہلے ہی پوچھا تھا کہ برداشت کر لو گے. نعمان پراسرار انداز میں بولا. مجھے اس کی بات بے حد عجیب لگی مگر میں چپ رہا. یہ لو. نعمان کے ہاتھ میں چھوٹی سی ڈبیا تھی. یہ کیا ہے؟ میں نے ڈبیا پکڑتے ہوئے حیرت سے پوچھا. یہ مرہم ہے, تم اسے اپنے ہاتھ پر لگا لو, آرام آ جائے گا. نعمان مہربان آواز میں بولا. میں نے فوراً مرہم اپنے ہاتھ پر لگایا. جلن ایسے غائب ہو گئی جیسے تھی ہی نہیں. میں نے شکر گزار نظروں سے نعمان کو دیکھا. مقصد پورا ہوا اور فوراً نماز بھول گئے. یہ ناشکری نہیں تو اور کیا ہے؟ نعمان ملامت بھرے لہجے میں بولتا مجھے شرمندہ کر گیا. وہ اصل میں 2 دن سے جلن کی وجہ سے ان کی بات پر میں بوکھلاتے ہوئے بولا. اتنی معمولی سی جلن برداشت نہیں کر سکے, کل دوزخ کی آگ کیسے برداشت کرو گے میرے دوست؟ نعمان نے مجھے گہری نگاہوں سے دیکھا. میں نے شرمندگی سے سر جھکا لیا. میں وعدہ کرتا ہوں اب کبھی نماز ترک نہیں کروں گا, میں ندامت سے بولا. میں نعمان کے ساتھ چلتا ہوا مسجد میں پہنچا. اس دوران میں نے نوٹ کیا کہ نعمان کی چال کس قدر تیز تھی. بظاہر لگتا تھا کہ چل رہا ہے مگر ساتھ چلنے سے محسوس ہوتا تھا جیسے وہ اڑ رہا ہو. میرا سانس پھولنا شروع ہو جاتا اس کے ساتھ چلتے ہوئے. میرے افسر مجھ سے بہت خوش تھے. وہ مجھ پر بے حد اعتماد کرتے تھے. میں بھی اپنی ذمہ داری ایمانداری سے نبھاتا. انہوں نے ایک ضروری فائل مجھے دی کہ میں حفاظت سے اپنے پاس رکھوں. یہ بات صرف میرا کولیگ فیاض جانتا تھا. انہوں نے کچھ دنوں بعد وہ فائل منگوائی تو وہ ملی نہیں. میں نے ہر جگہ تلاش کر لی مگر وہ نہ ملی. امی سے پوچھا تو انہوں نے لا علمی کا اظہار کیا. صبح نعمان سے ملاقات ہوئی. میری خاموشی اور پریشانی وہ جان چکا تھا. مجھے تو جیسے عادت سی ہو گئی تھی نعمان کو ہر بات بتانے کی. میں نے اسے تمام صورتحال سے آگاہ کیا تو اس نے کچھ دیر خاموشی اختیار کی. علی, تمہاری فائل گم نہیں ہوئی, چوری ہوئی ہے. نعمان ٹھوس لہجے میں بولتا مجھے حیران کر گیا. کیا چوری؟ نعمان, یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ بھلا میری فائل کیوں کوئی چوری کرے گا؟ میں بے یقینی کے لہجے میں بولا. میری حیرت پر اس کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی. نعمان, میرے علاوہ تو اور کوئی جانتا ہی نہیں, پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں ابھی بھی حیران اور پریشان تھا. ایک اور بھی شخص ہے جو جانتا ہے. نعمان حیران پر حیران کیے جا رہا تھا. ہاں, مجھے یاد آیا, فیاض. فیاض ہی دوسرا فرد ہے جو اس بات سے واقف تھا. میرے ذہن میں جھماکا سا ہوا. تم بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو. میں اس کے اتنے صحیح اندازے پر متفق ہوتے ہوئے بولا. تم کل جلدی آفس چلے جانا اور اس شخص کی الماری کی تلاشی لینا. نعمان نے مجھے ہدایت کی.
अगले दिन मैं जल्दी ऑफिस पहुंचा। अभी सिर्फ चपड़ासी आया हुआ था। मैंने फयाज की अलमारी की तलाशी ली मगर कुछ ना मिला। मैंने घड़ी की तरफ देखा, 9 बजने वाले थे, यानी स्टाफ आने वाला था। मैं वहीं मायूस होकर बैठ गया। नौकरी हाथ से जाने का खतरा मेरे सर पर मंडला रहा था कि अचानक कोई चीज मेरे सर पर गिरी। मैंने संभल कर उसे पकड़ लिया। देखा तो हैरत का झटका लगा कि वो वही फाइल थी। मैंने वो फाइल अपने अफसर के हवाले कर दी मगर नुमान के कहने के मुताबिक फयाज से इस बात का जिक्र भी नहीं किया। तुम्हें कैसे पता चला कि वो शख्स फयाज ही था? मेरे लबों पर सवाल आ ही गया। तुम्हारा ये सवाल बिल्कुल गैर जरूरी है, नुमान मुस्कुरा दिया। फयाज ने ऐसा क्यों किया? मेरे लहजे में हैरत थी। देखो अली, उसने जिस मकसद के लिए भी किया हो, इस बात के बजाय तुम ये गौर करो कि लोगों को कैसे परखना है। बहुत से लोग हासिद तबीयत के होते हैं। ये तुम्हारा काम है कि उनसे कैसे होशियार रहना है। हर एक पर अंधा एतमाद कर लेना अक्लमंदी नहीं। नुमान ना सहाना अंदाज में बोला, ये दुनिया है और यहाँ हर तरह के लोग मिलते हैं। बचकर निकलना ही कमाल बात है। दूसरों को नुकसान पहुंचाना अच्छी बात नहीं, मगर यह भी ठीक नहीं कि लोगों के हाथों नुकसान उठाओ। वो मजीद बोला, आज नुमान की बातों ने मुझे जिंदगी का एक नया रुख दिखाया था, क्योंकि सच है कि हर हाथ मिलाने वाला दोस्त नहीं होता। ये आप क्या कह रही हैं खाला जान? मैं हैरान था। क्यों, ऐसा क्या गलत कह दिया मैंने जो तुम यूं हैरान हो रहे हो? खाला अम्मी नाराजगी से बोली, खाला जान, आप इसे समझाने के बजाय मुझे मशवरा दे रही हैं। मैं इस उम्र में अपनी माँ को अकेला छोड़ दूं? मैं अफसोस भरे लहजे में बोला, जिल्ले हुमा, मुझे अंदाजा नहीं था कि तुम इस कदर जज्बाती और कम अकल होगी। मैंने जिल्ले हुमा को कड़े तेवरों से घूरा। कान खोल कर सुन लो, मैं किसी सूरत में अलग घर नहीं लूंगा और ना ही अपनी माँ को अकेला छोड़ूंगा। मैं बाहर सिर्फ 5 मिनट तुम्हारा इंतजार करूंगा, आना हो तो आ जाओ। मैं अटल लहजे में कहता हुआ बाहर आ गया। उन दोनों को अंदाजा नहीं था कि मैं इस तरह का रद्द-ए-अमल करूंगा। जिले हुमा मेरे साथ वापस आ गई थी। जिले हुमा से मोहब्बत भी एक हकीकत थी, मगर मैं इस हकीकत से इनकार नहीं कर सकता कि मेरी माँ मेरे लिए दुनिया में सबसे ज्यादा अहम थी। मैं ऑफिस से घर आया तो अम्मी ने मुझे दादी बनने की नवीद सुनाई। मैं बेहद खुश हुआ। अपने कमरे में आया तो जिले हुमा का मूड बहुत खराब था। क्या हुआ, तुम खुश नहीं हो? मैं उसके करीब बैठते हुए बोला। नहीं, जिले हुमा ने जवाब दिया। क्यों, ऐसा क्यों कह रही हो? मैं हैरान हुआ। मैं भी औलाद नहीं चाहती। जिले हुमा की अपनी ही मंतक थी। मगर जिले हुमा, ये तो खुदा की रहमत है, वो हमें औलाद से नवाज रहा है। मैंने उसे समझाने की कोशिश की। फिर मेरे और अम्मी के समझाने पर वो मान तो गई मगर खुश नहीं थी। जिले हुमा से शादी के बाद मुझे बारहा नुमान की बातें याद आईं। कितना सही कहा करता था, हम दोनों का मिजाज नहीं मिलता, मगर अब ये जिंदगी समझौते की नजर हो रही थी। अम्मी से मैंने वादा किया था कि नौकरी मिलने के बाद आपको उम्रे की अदायगी के लिए ले जाऊंगा। मेरी औलाद की खुशखबरी सुनकर अम्मी ने कहा कि मैं शुक्राना अदा करना चाहती हूँ। हमारा वीज़ा लग चुका था। जिले हुमा को मैंने खाला की तरफ छोड़ा और अम्मी के साथ एयरपोर्ट आ गया। मेरी फ्लाइट रात को 1 बजे थी। हम इंतजार में बैठे थे कि अचानक मेरे जहन में ख्याल आया कि तमाम ज़रूरी कागजात चेक कर लूँ। मैंने बैग खोला तो मेरे पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई। तमाम ज़रूरी कागजात और टिकटों वाला बैग मौजूद नहीं था। मैंने अम्मी से पूछा तो उनके पास भी नहीं था। मेरी परेशानी देखकर वो रोने लगी। मेरे घर से एयरपोर्ट तक का सफ़र 1.5 घंटे का था, यानी आने जाने में फ़्लाइट निकल सकती थी। मैं परेशानी से बौखला रहा था। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करूं। अम्मी को मैंने वहीं सामान के पास बिठाया और खुद रिक्शा ढूंढने लगा। कोई रिक्शा नहीं मिल रहा था। या अल्लाह, मेरी मदद फरमा, तुझे अपने हबीब का वास्ता है। मेरे लबों पर दुआ और आंखों में आंसू थे। इतनी देर में अम्मी को दूर से आते हुए देखा। वो मुझे हाथ के इशारे से अपनी तरफ बुला रही थी। मैं भागता हुआ उनके पास पहुंचा। ये लो अली, यही बैग था ना? अम्मी ने मेरे हाथ में बैग पकड़ाते हुए पूछा। जी अम्मी, यही था, मगर आपको कहाँ से मिला? मेरी हैरत खत्म नहीं हो रही थी। फिर अम्मी ने जो बात बताई वो मुझे हैरत में डाल गई। एक आदमी आया था जिसने सफ़ेद शलवार कमीज और स्याह चादर ओढ़ रखी थी। दराज का था। उसने ये बैग मुझे दिया और कहा कि ये अली को दे दें और उसे कहें कि अल्लाह के घर में मेरे लिए ज़रूर दुआ करना। ये कहकर अम्मी खामोश हो गई। वो कौन था जो मेरा नाम जानता था? मैं उसका नाम लेकर दुआ ज़रूर करूँगा। मैं इन्हीं सोचों में गुम था कि नुमान की खुशबू मेरे इर्द गिर्द फैल सी गई। मुझे खुशगवार हैरत होने लगी। पता नहीं क्यों मेरे दिल को यकीन सा होने लगा कि वो शख्स कोई और नहीं, नुमान ही था। मेरा बेटा हुआ था। मैं तो खुशी से निहाल हो रहा था। अम्मी भी बेहद खुश थी। दादी बनकर उन्हें एक खिलौना जो मिल गया था जिससे वो खेलती। मैं उनकी खुशी में खुश था कि जिले हुमा ने फिर से पुरसुकून झील में पत्थर मारकर मुझे बेसुकून कर दिया।
میں دفتر سے گھر آیا تو امی پریشان تھیں اور میرے بیٹے کو سنبھال کر ہلکان ہو رہی تھی۔ امی، ذل ہما کہاں ہے؟ میں نے بچے کو گود میں لیتے ہوئے پوچھا۔ بیٹا وہ اپنی ماں کے گھر چلی گئی ہے۔ وہ کہہ رہی تھی کہ مجھے بچے پالنے کا کوئی شوق نہیں، آپ کو شوق تھا آپ ہی پالیں۔ امی کے لہجے میں دکھ تھا۔ میں بے حد غمزدہ ہوا تھا کہ کیسی ماں ہے جسے اپنے بچے پر رحم نہیں آیا۔ میں اس کے گھر گیا تو وہ یوں مطمئن تھی جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ ذل ہما، یہ کیا حرکت ہے؟ میں دکھ اور افسوس سے بولا۔ علی، میں تمہارے ساتھ مزید زندگی نہیں گزار سکتی۔ تمہارے گھر کی پابندیاں میری برداشت سے باہر ہیں۔ بچہ تمہاری خواہش تھا، میری نہیں، اسی لیے یہ تمہارے ہی پاس رہے گا اور خلا کے پیپر تمہیں جلد مل جائیں گے۔ یہ کہہ کر وہ بے رحمی سے اندر چلی گئی۔ ایک پل میں سب کچھ ختم ہو گیا تھا۔ ذل ہما نے محبت کا مان بھی نہیں رکھا۔ میں گھر آ گیا۔ مجھے ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا محسوس ہو رہا تھا۔ مجھے نعمان کی شدت سے یاد آ رہی تھی۔ مجھے اس کا کہا ہوا ایک ایک لفظ یاد آ رہا تھا کہ تم اور ذل ہما دو الگ مزاج کے لوگ ہو۔ ضد سے حاصل کی گئی چیز میں برکت ختم ہو جاتی ہے۔ میری آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ میں اپنا جلا ہوا ہاتھ دیکھ رہا تھا جو مجھے نعمان کی پرخلوص دوستی کی یاد دلا رہا تھا۔ نعمان، کہاں ہو تم؟ میں بہت پریشان ہوں۔ تم تو بغیر کہے میری مشکل جان لیتے تھے۔ مجھے تمہاری بہت ضرورت ہے دوست۔ ایک دفعہ آ جاؤ، میں تمہاری ہر بات مانوں گا۔ ذل ہما سے شادی کرنے میں تمہارا مشورہ نہیں مانا تھا، شاید تم ناراض ہو گئے تھے۔ میں اپنے جلے ہوئے ہاتھ کو دیکھ کر نہ جانے کب تک خود کلامی کرتا رہا اور میری آنکھ لگ گئی۔ خواب میں دیکھا ایک بہت خوبصورت جگہ ہے جو نہ زمین لگ رہی تھی نہ آسمان۔ عجیب نور بھرا ماحول تھا۔ لگتا تھا کسی جشن یا دعوت کا انتظام ہو رہا ہے۔ بہت سے دراز قد مرد اور نقاب پوش عورتیں پھر رہی تھیں۔ بچے ادھر ادھر بھاگ رہے تھے۔ میری نظر نعمان پر پڑی جو مسکراتا ہوا میری جانب آ رہا تھا۔ اسے دیکھ کر میری آنکھوں میں بے اختیار آنسو آ گئے۔ نعمان، تم کہاں چلے گئے تھے؟ میں کتنی مشکل میں ہوں، تم تو ایک دفعہ بھی لوٹ کر نہیں آئے۔ میرے لبوں پر شکوہ امڑ آیا۔ میرے رونے پر وہ محبت سے مسکراتے ہوئے میرے گلے لگ گیا۔ میں کچھ مجبوریوں کی وجہ سے نہیں آ سکا، مگر دیکھو میں تمہارے پاس آ گیا ہوں جب تم نے مجھے یاد کیا۔ نعمان کی خوبصورت چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ میں حیران اور غمزدہ تھا۔ میری خاموشی پر وہ اچانک بولا، آج کل تم جس مسئلے کی وجہ سے پریشان ہو اس کا کچھ حل نہیں نکلنا۔ تم ذل ہما کو آزاد کر دو۔ میں نے تمہیں پہلے ہی سمجھایا تھا۔ نعمان مخلصانہ لہجے میں بولا۔ میری آنکھ کھل گئی۔ اذان ہو رہی تھی۔ پتہ نہیں کیوں لگ رہا تھا کہ میں نے خواب نہیں دیکھا۔ یکایک نعمان کی دل فریب خوشبو میرے ارد گرد پھیل سی گئی۔ میں نے گلی میں دیکھا تو کوئی نہیں تھا۔ مسجد میں بھی نظر نہ آیا۔ میری ملاقات تو نہ ہو سکی مگر کسی نہ کسی طریقے سے وہ مشکل کا حل بتا گیا۔ میں نے ذل ہما کو آزاد کر دیا کیونکہ میں اس کے ساتھ زبردستی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ جب اسے میری محبت اور اپنے بچے کا ہی خیال نہیں تو پھر کیا بات تھی جو اسے مزید روک سکتی تھی۔ میں نے اپنے بیٹے کا نام شرجیل رکھا تھا۔ میں آفس سے گھر آتا اور اپنے بچے کے ساتھ کھیلتا رہتا۔ امی مجھے دیکھ کر دکھی تو ہوتی تھی مگر شرجیل نے انہیں بہلا رکھا تھا۔ سارا دن اس کے کاموں میں مگن رہتی۔ اکثر میرے دل میں خواہش آتی کہ کاش نعمان آتا، میں اسے اپنے بیٹے سے ملواتا۔ میں سوچتا اور خود ہی مسکرا دیتا۔ سردی کا موسم شروع ہو چکا تھا۔ میرا بیٹا بہت بیمار رہنے لگا تھا۔ بہت ٹیسٹ کروائے، دوائیاں لے کر دیں مگر آفاقہ نہ ہوا۔ میں اس کی وجہ سے آفس سے جلدی آ جاتا۔ وہ بے تحاشا روتا رہتا۔ ایک دن تو وہ اتنا بے چین تھا کہ ایک پل کے لیے بھی چپ نہیں ہو رہا تھا۔ امی بیچاری ہلکان ہو رہی تھی اسے سنبھال کر۔ میں نے اسے گود میں اٹھا کر گلی میں ٹہلنا شروع کر دیا۔ حالانکہ خاصی سردی تھی، میں اسے لے کر گلی میں ٹہل رہا تھا کہ آواز آئی، گرا منڈے۔ میں نے سنا مگر شرجیل کو چپ کروانے کی وجہ سے میں نے ایک پل کے لیے بھی اسے نہ دیکھا۔ میں دوبارہ چکر لگانے لگا۔ دیکھا ایک دراز قد شخص میرے قریب کھڑا ہے۔ اس کے ہاتھ میں انڈوں کی بالٹی ہے۔ لگتا ہے آپ کا بیٹا بیمار ہے۔ وہ اجنبی آواز میرے قریب سے ابھری۔ جی، اس کو سردی لگ گئی ہے، میں نے بغیر دیکھے جواب دیا۔ اس آدمی نے اپنا ہاتھ چادر سے نکالا اور میرے بیٹے کے سویٹر میں ڈال کر سینے پر رکھ دیا۔ میرا بیٹا جو ایک منٹ بھی چپ نہیں ہو رہا تھا اب یوں پرسکون تھا جیسے بیمار ہی نہ ہو۔ میرا بیٹا اس شخص کو دیکھ کر مسکرا رہا تھا، بلکہ بار بار ہاتھ اس کی طرف بڑھاتا کہ جیسے اس کی گود میں جانا چاہ رہا ہو۔ اس کا نام بدل دو۔ لفظ شین سے شروع ہونے والے نام ہر کسی کو راس نہیں آتے، اسی لیے یہ بیمار رہتا ہے۔ اس نے بالٹی میں سے ایک انڈا نکالا اور میرے بیٹے کو پکڑا دیا۔ وہ ایسے کھانے لگا جیسے کافی دنوں کا بھوکا ہو۔ وہ شخص جانے لگا تو میں نے پکارا، بھائی پیسے تو لیتے جاؤ۔ اس نے مسکراتی نگاہوں سے میری طرف دیکھا تھا۔ دوستوں سے پیسے نہیں لیتے،
یہ کہہ کر وہ تیزی سے گلی سے نکل گیا۔ میرا دل چیخ چیخ کر گواہی دے رہا تھا کہ یہ نعمان تھا۔ میں تیزی سے گلی کے کونے پر گیا مگر اس شخص کا کہیں پتہ نہ تھا۔ اتنی جلدی وہ کہاں چلا گیا تھا؟ میرا بیٹا بہت دنوں بعد پرسکون نیند سو رہا تھا۔ اس شخص کے الفاظ میرے ذہن میں گردش کر رہے تھے۔ اس نے مجھے دوست کیوں کہا؟ اس کو کیسے پتہ چلا کہ میرے بیٹے کا نام شین سے ہے؟ میرا دل گواہی دے رہا تھا کہ وہ مہربان اجنبی کوئی اور نہیں، نعمان ہی تھا۔ آج پھر ایک دفعہ وہ میری مشکل میں کام آیا تھا۔ میرا بیٹا نعمان 5 سال کا ہو گیا ہے۔ جی ہاں، میں نے اس کا نام بدل کر نعمان رکھ دیا تھا، اور نعمان سے محبت کا یہ اندازہ ہے کہ میں نے اپنے بیٹے کا نام اپنے عزیز دوست کے نام پر رکھا۔ آج بھی جب سرد راتوں میں کوئی آواز لگاتا ہے کہ گرم انڈے یا نماز فجر کا وقت ہو چکا ہے، جلدی جلدی اٹھیے اور نماز فجر ادا کریں، تو میں باہر گلی میں نکل آتا ہوں۔ مجھے آج بھی اس فرشتے جیسے مہربان دوست کی تلاش ہے۔ اسے یاد کرتے ہوئے میری آنکھیں بھر آتی ہیں۔ نہ جانے وہ مجھے یاد کرتا بھی ہوگا یا نہیں۔ ابھی بھی نعمان کی خوشبو مجھے اپنے ارد گرد سے محسوس ہوتی ہے، جیسے وہ میرے قریب ہی بیٹھا ہو، مگر ایسی کون سی پابندی ہے جو اسے میرے سامنے نہیں آنے دیتی؟ اس سوال کا جواب شاید میں کبھی بھی نہ ڈھونڈ پاؤں۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔